सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। जब से ये हुकूमत आई तब से पाकिस्तान में कुछ सहाफ़ी और कुछ गैर सहाफ़ी ताकतें पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर ये तासुर दे रही हैं कि पाकिस्तान में सहाफ़त पर पाबंदी आयद की जा रही है, पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त को कर्ब किया जा रहा है, सेंसरशिप हो रही है पाकिस्तान में, हुकूमत पर तनकीद नहीं की जा सकती और बहुत सारे जो रियासती इदारे हैं उन पर तनकीद नहीं की जा सकती। और अभी हाल ही में इमरान खान साहब जब दौरा अमेरिका में के लिए वहाँ मौजूद थे तो उनसे यूनाइटेड स्टेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ पीस में जब वो गए तो वहाँ उन्होंने एक तफसीली ख़िताब भी किया और उसके बाद बहुत कैंडिड सेशन हुआ क्वेश्चंस आंसर्स का, जिसमें उनसे सख्त सवाल भी हुए और उसका उन्होंने जवाब भी दिया। तो वहाँ पे उनसे आज़ादी सहाफ़त के हवाले से भी सवालात किए गए कि पाकिस्तान में आज़ादी सहाफ़त को ख़त्म किया जा रहा है और पाकिस्तान में सिर्फ हुकूमत वो आवाज़ सुनना चाहती है जो हुकूमत के मफाद में है। तो मैं चाहूँगा ज़रा सबसे पहले दिखाएं कि इमरान खान साहब से जब सेंसरशिप के बारे में सवाल हुआ तो उन्होंने क्या जवाब दिया। यहाँ इमरान खान साहब ने वज़ीर-ए-आज़म ने एक नई बहस को जन्म दिया और वो ये कि एक है मीडिया के ऊपर पाबंदी लगाना और दूसरा है मीडिया को रेगुलेट करना। किसी भी रियासत को मीडिया पर पाबंदी लगाने का हक़ हासिल नहीं, लेकिन हर रियासत को यह हक़ हासिल है कि वो मीडिया को किसी कानून ज़ाब्ते के तहत, किसी आइन के तहत रेगुलेट करे। अगर मीडिया पर पाबंदी लगाना गलत है तो मीडिया को शुतरे बेमुहार की तरह छोड़ देना कैसे सही हो सकता है? ये हमारा आज का सवाल। और जो तीन शख्सियात मौजूद हैं, पाकिस्तानी मीडिया की दो शख्सियात, बहुत बड़ा नाम राना मुबशिर साहब को 30 साल से ज़्यादा का तकरीबन सहाफ़ती एक्सपीरियंस, प्रिंट मीडिया का भी और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का भी। सर थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया और बड़े अरसे से अपना इंडिपेंडेंट शो कर रहे हैं। इमरान खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में, आपका बहुत शुक्रिया। इमरान खान साहब ना सिर्फ एक तवील अरसे से अब अपना शो कर रहे हैं बल्कि इन्होंने रिपोर्टिंग, जिसको हार्ड कोर जर्नलिज्म कहते हैं, उसका भी क्रेडिट इनके पास है। और सैयद असफर इमाम साहब हमारे साथ मौजूद हैं वाशिंगटन डीसी से, आजकल वॉइस ऑफ अमेरिका के साथ हैं और इससे पहले पाकिस्तान में कई चैनल्स के साथ काम कर चुके हैं, कराची में, और तकरीबन 2 दहाइयों से ज़्यादा का उनका तजुर्बा है पाकिस्तान का भी और अब अमेरिकन जर्नलिज्म का भी। तो राना साहब आपसे आगाज़ करते हैं। सर, ये जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हम रेगुलेट करेंगे, हम कर्ब नहीं करेंगे, बैन नहीं करेंगे, प्रिंसिपली स्पीकिंग ये बात ठीक है या गलत है? मेरे तो ख्याल में ठीक है जी, और उसकी वजूहात हैं। प्रिंट मीडिया से हमने शुरू किया था, मैंने प्रिंट मीडिया से शुरू किया, मैंने को 16 साल काम किया दी न्यूज़ अखबार में। हमें जो बेसिक सिखाए गए थे वो ये थे जनाब कि आपने सोर्स जो है, सोर्स नहीं डिस्क्लोज करनी, लेकिन सोर्स को कोट करना है। मतलब कहने का ये है कि अगर मुझे किसी ने सोर्स, सपोजिटली मेरी सोर्स है इंटीरियर में, तो मैं सपोजिटली आपकी सोर्स है कि खान साहब की डाइवोर्स होगी, जो उन्होंने बात भी, चलो ठीक है, ये स्टोरी थी ना एक, हो गया, चले यही हो गया। चले ये एग्जांपल ले लें आप। अगर मेरी सोर्स है बनीगाला के अंदर, तो मैं फिर लिखूंगा जी बनीगाला सोर्सेज कन्फाइडेड इन मी, ठीक है जी। अच्छा, मैं बनीगाला की सोर्सेज का ये हमने ने यहाँ पे नया काम शुरू कर दिया टीवी पे, ज़राए किए उन्होंने, देयर इज नो सच थिंग एज ज़राए, ये है वो ज़राए। मतलब ज़राए कौन सी चीज होती है? ज़राए तो कोई सोर्स नहीं होता ना। अच्छा, बाहर देख लिया, ना आमदन के ज़राए ना खबर के ज़राए, ये बड़ी अजीब है। ये लंबी गर्दन वाला ज़राफा है। ज़राए जी, हर तरफ ज़राए केड़े नहीं भाई, केड़े ज़राए? देयर इज नो ज़राए। वो ज़राए ये है कि जब आप स्कोर सेटल कर रहे हैं, ठीक है जी। मैं तो ये समझूंगा इसको। देखिए, मैंने अमेरिकन अखबारों के लिए भी काम किया, चेक करते थे हम लोग, चेक करने के बाद काउंटर चेक करते थे हम लोग, और जब मैंने यहाँ पे शुरू किया काम दी न्यूज़ अखबार में, तो वहाँ पे भी यही होता था कि आप चेक करते थे, काउंटर चेक करते थे, उसके बाद जनाब हम 2 पैराग्राफ की खबर लिखते थे और एटलीस्ट हमने 8 लोगों को कॉल की होती थी और 2 लोगों से मिल के आए होते थे। फिर वो 2 पैराग्राफ की खबर या 3 पैराग्राफ की सिर्फ खबर चलती थी। यू अंडरस्टैंड? अभी यहाँ पे तो हमने उठते टीवी पे लिखते हैं जनाब ज़राए, और वही जनाब मॉनिटरिंग डेस्क पे जो दूसरे टीवी चैनल वाले बैठे होते हैं वो भी ज़राए करके जनाब पता चलता है 10-12 टीवी चैनल थे ज़राए चल रहे हैं और खबर चल जाती है। एडिटोरियल डेस्क कोई नहीं है,
देखे ना एडिटोरियल डेस्क होता था ना हमारा, सीनियर लोग नहीं। यस एग्जैक्टली, वो चेक करते थे। ठीक है, उसमें टाइम का हमें कंस्ट्रेंट नहीं होता था, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक में होता है कंस्ट्रेंट। लेकिन वो एडिटोरियल डेस्क किधर गया? एडिटोरियल डेस्क से कोई नहीं ना, थोड़े दिल से दिल कितना उन्हें जनाब खबर चला दी थी। मॉनिटरिंग डेस्क वाले ओ जी फलाने चैनल ने खबर चला दी है जनाब, हम पीछे रह गए। वो पीछे रह गए के चक्कर में पता चले 10 चैनल ने गलत खबर चला दी। सो बेसिकली आई पर्सनली थिंक कि अगर जर्नलिज्म जो है वो अगर सीरियसली अगर जर्नलिज्म किया जाए और उसके एथिक्स और कोड्स के मुताबिक अगर जर्नलिज्म किया जाए तो देयर इज नथिंग रॉन्ग विद इट। ठीक है ना, कोई उसमें बुराई नहीं है। उसको एक प्रॉपर उसकी बॉडी बनाए आप और उस तरह उसको लेके चले। तो मेरे ख्याल में ये जो हम कई लोग ऐसे भी हैं, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, हम लोग किसी के साथ स्कोर भी सेटल कर लेते हैं सही, विदाउट एनी इन्फॉर्मेशन, और हमने किसी की पतलून उतार देते हैं। ठीक है जी, दैट इज रॉन्ग, दैट इज एब्सोल्युटली रॉन्ग, दैट्स बिलो द बेल्ट। वो रुक जाएगा, चेक करें, काउंटर चेक करें, एक हेल्दी जर्नलिज्म सामने आएगा और हमारी अपनी इंडस्ट्री जो है उसको फख्र करेगी उस पर कि जनाब बड़ी। देखे ना, हम लोग करते थे वो क्या था, हम इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग किया करते थे। वो कहाँ गई इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग? कोई नहीं इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग। ठीक है ना जी, हम लोग करते या ही सेड शी सेड, स्टेटमेंट जर्नलिज्म। ही सेड शी सेड इज अ स्टेटमेंट जर्नलिज्म। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस चल रही है, आप देख लें कौन सी ही सेड शी सेड अमेरिकन न्यूज़पेपर में चल रहा है जी, ब्रिटिश न्यूज़पेपर्स में या टीवी पे कौन सा ही सेड शी सेड चल रहा है? नो, देयर इज नो ही सेड शी सेड बिकॉज इट्स अ स्टेटमेंट जर्नलिज्म। स्टेटमेंट जर्नलिज्म हम नहीं करना चाहिए, हमने खत्म कर दे स्टेटमेंट जर्नलिज्म। राइट। इमरान खान साहब, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी दोनों का ये ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर, और ये बाहर भी ये तासुर दे रहे हैं कि जी पाकिस्तान में बिल्कुल होंठ सी दिए गए हैं और कलम जो है वो तोड़ दिए गए हैं और कोई सहाफत नहीं हो रही। अब बिलावल जब भी बोलते हैं, बिलावल को हम अपने शोज़ में भी दिखाते हैं उनके शॉट्स, बिलावल की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जलसे जो है उनको लाइव ब्रॉडकास्ट किया जाता है। पीपल्स पार्टी की जितनी लीडरशिप प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, मुस्लिम लीग नून की जितनी लीडरशिप प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है, जलसे करती है, वो सब दिखाया जाता है, सिवाय एक मरीम नवाज साहिबा और सिवाय आसिफ अली जरदारी साहब। अब दोनों के ऊपर ये एतराज़ ये है कि एक प्रोडक्शन ऑर्डर पर आते हैं, एक्यूज्ड हैं, अंडर इन्वेस्टिगेशन है, फिजिकल रिमांड पर हैं, और मरीम साहिबा जो है वो उन्हें सज़ा हुई है, अगरचे उनकी सज़ा सस्पेंडेड है, और फिर वो मीडिया के प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके प्रोपेगेंडा कर रही हैं कोर्ट्स और मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ। तो क्या सिर्फ दो लोगों को ना दिखाने से पाकिस्तान का सारा मीडिया ड्यूबियस हो गया? देखें, इसको एक एंगल से और देखें। आपके यहाँ कानून में गुंजाइश मौजूद है, पाकिस्तान का आईन और कानून मना नहीं करता है इनको मीडिया पे दिखाने से। अगर कानून मना नहीं करता तो फिर आप कैसे मना कर सकते हैं उनको? सही। मरीम नवाज साहिबा एक रैली निकालती, वो रैली तो आप दिखा सकते हैं, उसमें वो बात तो नहीं कर रही, लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, गाड़ियां चल रही हैं, आप दिखा सकते हैं, आपको दिखाना चाहिए। लेकिन जब आप यहां तक पहुंच जाते हैं कि हमने इसको दिखाना ही नहीं, उन लोगों को भी टीवी पे शो नहीं करना, तो वो सारे लोग अपने घर में क्या तासुर लेकर जाएंगे? वो पॉलिटिकल पार्टी क्या कहेगी? वो यही कहेंगे कि पाकिस्तान में मीडिया पे कदगन है, नहीं दिखाया जा रहा, और वो सच भी है कि नहीं दिखाया जा रहा। मरीम नवाज साहिबा जो बोलती हैं उनके कंटेंट का एक हिस्सा काबिल एतराज है, जहां पे वो इदारों के ऊपर बराह रास्त तनकीद करते हैं, जहां वो जुडिशरी या मिलिट्री या किसी भी। अब ये आईने पाकिस्तान में ममानियत है। हाँ, आईने पाकिस्तान में लिखा है कि आप ये नहीं कर सकते। अब जो काम आप नहीं कर सकते वो आप ना दिखाएं, लेकिन जो वो दूसरी बात बोल रही हैं, जहां उनका हक बनता है कि उनकी बात को ऑनर किया जाए, वो आप दिखाएं। जहां वो पॉलिटिक्स की बात कर रही हैं, जहां वो अपने वालिद की बीमारी की बात कर रही हैं, या हुकूमत पर तनकीद कर रही है, केस की बात कर रही है, हुकूमत की बात कर रही हैं, वहां मेरिट के ऊपर आप उनको दिखा सकते हैं और दिखाया जाना चाहिए। लेकिन जहां पे वो एक लिमिट क्रॉस कर रही हैं जो आइन के अंदर दर्ज है कि ये आइन की एक लिमिट है, उससे आप आगे नहीं जा सकते, जहां वो कर रही हैं वहां मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको सेंसर कर दे, उसको खुद से रोक दे। लेकिन उस सेंसरशिप की आड़ में आप सारा कुछ ही अगर रोक देंगे तो फिर आपके ऊपर जब ये आवाज़ उठेगी कि आपने सेंसरशिप लगाई है तो वो मौसर होगी, लोग उसको तस्लीम करेंगे। हम जितना मर्जी कह लें कि पाकिस्तान के अंदर मीडिया आज़ाद है, दुनिया इस बात को नहीं मानेगी, क्योंकि प्रैक्टिकली ऐसा हो नहीं रहा। आप एक हिस्से को तो रोक सकते हैं, लेकिन आप उसको जवाब बना के सारे के सारे पूरे पोर्शन को आप, या पूरा का पूरा जो सनेरियो है एक पॉलिटिकल पार्टी का, उसको आप डंप नहीं कर सकते। अच्छा, जो जरदारी साहब के इंटरव्यू के ऊपर आपको मालूम है, जैसे आमिर मीर साहब ने इंटरव्यू किया, इंटरव्यू थोड़ी देर के बाद रुक गया, ना चल सका। अब जरदारी साहब को प्रोडक्शन ऑर्डर पर लाया गया था और वहाँ पे उनका इंटरव्यू हामिद मीर साहब। सर, क्या जरदारी साहब जब पार्लियामेंट में खड़े होकर बात करते हैं तो वो पाकिस्तान टेलीविजन नहीं दिखाता? कानून बदलिए साहब, पीटीवी दिखाता है, बिल्कुल कानून बदलिए।
جب وہ بولتے ہیں ان کو پاس بولنے کا حق موجود ہے تو پھر ان کو بولنے دیجئے، یا آپ قانون بدلیے، آپ یا تو قانون بدلیے یا جو قانون ہے اس کے ساتھ گزارا کیجئے، اس کے اوپر امپلیمنٹ کیجئے۔ دیکھیں ایک چیز میں آپ کو بتاتا ہوں، اس کو ٹھیک کوئی نہیں کرنا چاہے گا، سب اس کے بینیفیشری ہیں۔ آسان طریقہ ہے نا، آپ نے ٹیلی ویژن پہ کسی کو گالی دیا یا ذرائع کے ساتھ ایک غلط خبر چلائی، جو ابھی بشر بھائی کہہ رہے ہیں، تو جو رانا صاحب ذرائع کے ساتھ غلط خبر چلائی ہے، جس آدمی کے خلاف چلی ہے، وہ آدمی اس کے پاس پلیٹ فارم ہونے چاہیے، پیمرا، اس کے بعد پلیٹ فارم ہونا چاہیے، عدالت، وہ جائے اور جا کر سو کرے اور اس کو کمپنسیشن ملے۔ یہ سارے ٹی وی چینل، یہ سارے جرنلسٹ سدھر جائے۔ یاد رکھیے جرنلزم ایسے ٹھیک نہیں ہوگا کہ ان کو بند کر دو، ایسے ٹھیک نہیں ہوگا کہ آپ اس کو نہیں دکھا سکتے، ایسے ٹھیک نہیں ہوگا کہ آپ نام دے دیں جناب یہ بندے نہیں چلانے۔ یہ ٹھیک ایسے ہوگا کہ جو غلط الزام لگائے اس کو اسی وقت سزا ملنی چاہیے، اگر وہ ثابت نہ کر سکے تو۔ جو غلط خبر دے یا تو وہ اس خبر کی معافی مانگے اسی لیول پہ، اسی اسکیل پہ جا کے، اور اگر معافی نہیں مانگتا تو پھر اس کو اس لیول کی سزا ملے، پھر یہ ٹھیک ہوگا۔ دیکھیں سزا اور جزا کا نظام آپ کو لانا پڑے گا، تب میڈیا ٹھیک ہوگا۔ جس طریقے سے یہ ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ وہی طریقہ ہے جو اس سے پہلے بھی ہوتا رہا، اس سے میڈیا ٹھیک نہیں ہوگا۔ سزا اور جزا کی بات کی ہے وزیر اعظم صاحب نے، ایک اور سر کہاں ہے، کیا لے کر آئے؟ میں ذرا وہ جو انہوں نے وہاں پہ بھی بات کی، اس سے پہلے خیر کبھی منسٹر نے پاکستان میں، بلکہ آپ بھی ایک دفعہ اس انٹرویو میں موجود تھے، عمران خان صاحب کا جب انٹرویو ہوا تھا بطور پرائم منسٹر، تو یہاں پہ کبھی انہوں نے یہ بات نہیں کی، پاکستان سے باہر انہوں نے یہ بات کی ہے، یہ بھی ذرا دکھائیں کیا کہا۔ انفارچونیٹ ہے بٹ اٹ ہیپنڈ، ایسا ہوا ہے۔ دیکھیں اس میں ایک چیز میں آپ کو عرض کروں کہ جو بات پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن پرائم منسٹر ایک ہی وقت میں دو باتیں کر رہے ہیں۔ ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا مالکان کو یا میڈیا کو جب ہم پوچھتے ہیں کہ یہ پیسہ تم نے کہاں سے کمایا، تو وہ کہتے ہیں کہ آپ فریڈم آف اسپیچ پہ آپ نے حملہ کر دیا ہے، اور وہ صحافیوں کو ہمارے پیچھے لگا دیتے ہیں۔ دوسری طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جھوٹا پروپیگنڈا کرتے ہیں اپنے مفادات کو سیو کرنے کے لیے۔ صحیح، یہ دو الگ الگ الزامات ہیں۔ آپ کا اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم پاکستان میں یا ایسا ہونا چاہیے کہ سب کے لیے ایک جیسا ہو، پھر میڈیا نہیں۔ ایک حصہ انہوں نے پینما کا، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ کون سے گروپ سے اس وقت میڈیا اونرز کی بات کر رہے ہیں، لیکن دیکھیں جو دوسرا حصہ ہے نا، جس پہ پرائم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ میرے اوپر ذاتی طور پہ ایسے الزامات لگائے گئے، تو پرائم منسٹر آف پاکستان سے پوچھیں کہ انہوں نے کس عدالت میں جا کے چیلنج کیا ان صحافیوں کو یا ان اداروں کو؟ چیلنج نہیں کیا صاحب، جب انٹرویو دینا تھا تو سب سے پہلے اسی چینل کے پاس واپس گئے۔ جب خان صاحب نے اپوزیشن میں تو بائیکاٹ کیا ہوا تھا، جب کالم لکھنا تھا تو سب سے پہلے اسی سے کالم لکھنا شروع کیا، جب ٹرانسمیشن کرنی تھی تو اسی کے پاس گئے۔ دیکھیے یا تو پھر آپ کا موقف اصولی ہے تو پھر آپ اصول ثابت کریں، اور اگر نہیں ہے، آپ کو بھی ان کی ضرورت ہے اسی طرح کی میڈیا کی، تو چلنے دیں پھر۔ بالکل ٹھیک۔ اسفر امام صاحب دو باتیں کی ہیں پرائم منسٹر صاحب نے، آواز آ رہی ہے آپ کو سر؟ جی بالکل۔ اچھا، دو باتیں انہوں نے کی، ایک تو یہ کہ میڈیا اونرز جو ہیں اب وقت آ گیا ہے کہ وہ بھی یہ جواب دیں کہ انہوں نے یہ امپائرز کیسے بنا لی ہوں گی، یا وہ ٹیکس دیتے ہیں یا نہیں دیتے، یا ان کے پاس پیسہ کہاں سے آیا، سورس آف انکم کیا۔ دوسری بات انہوں نے کی کہ جی کچھ میڈیا ہاؤسز جو ہیں وہ اپنے مقاصد کے لیے گلوریفیکیشن آف کرائم یا گلوریفیکیشن آف جو کرمنل ایکٹیویٹیز ہیں، جیسے پینما کا اسکینڈل کو انہوں نے حوالہ دیا کہ کچھ میڈیا ہاؤسز جو ہیں وہ میرے سوال کے اوپر بات کرنے کے بجائے کہ میں اس وقت کے پرائم منسٹر سے سوال کر رہا ہوں کہ بھائی آپ نے یہ اپارٹمنٹس بنائے مے فیئر میں کہاں سے بنائے، وہ میرے سوال کے اوپر بات کرنے کے بجائے وہ نواز شریف صاحب کو پروٹیکٹ کرنے پر لگ گئے کیونکہ ان کے پاس پاور تھی پروپیگنڈا کی۔ یہ دو باتیں کی، کیسے دیکھتے ہیں؟ وہ ریحام خان کی سٹوری پہ کام کر رہے تھے، وہ ریحام خان کی سٹوری۔ جی دیکھیں، آپ نے جو موضوع رکھا ہے پروگرام کا، اس کا یہ ہے کہ اب سینسرشپ اور میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی آ رہی ہے۔ اچھا دیکھیں، آپ نے یہ بتایا نا میڈیا مالکان کا طرز عمل اور یہ اس کے علاوہ صحافیوں کا طرز عمل، ذرا سا دو مختلف چیزیں ہیں۔ میڈیا مالکان اگر وہ منافع کما رہے ہیں، اگر وہ کوئی ایجنڈا لے کے چل رہے ہیں، تو اس کی چیک اور بیلنس بالکل مختلف انداز سے ہوگی۔ اب بات یہ ہے کہ میڈیا پر پابندی اور سینسرشپ پہ اعتراض ہوتا ہے، اس کو ریگولیٹ کرنے پر کوئی اعتراض نہیں ہوتا۔ کوئی بھی دنیا کی باڈی جو ہے مختلف کہیں بھی اس سے ریگولیٹ کرنے پہ کہیں بھی اعتراض نہیں ہوتا۔ اب سینسرشپ اور پابندی کیا چیز ہے؟ عام طور پہ سینسرشپ جو ہے وہ اس کا کوئی جواز نہیں پیش کیا جا سکتا، غیر اعلانیہ ہوتا ہے۔ آپ بالکل جس طرح دیکھیں کہ کچھ لوگوں کو فون کر کے بتا دیا جاتا ہے کہ یہ فلاں اینکر جو ہے وہ صحیح نہیں جا رہا، اس کو آف لائن کر دیا جائے، یا کوئی چینل کوئی بات صحیح نہیں کر رہا، پسند نہیں آ رہی،
तो उसको उसकी नशरियात जो है वो केबल ऑपरेटर से कह के रोक दिया जाता है। इसी तरह आपने दो बड़ी मिसालें दी हैं आसिफ जरदारी साहब की और मरियम नवाज की इंटरव्यूज को रोक दिया गया। ये तमाम चीजों को रेगुलेट भी किया जा सकता है कायदे और कानून के तहत, लेकिन ये कायदे कानून के तहत तो उसको रेगुलेट नहीं किया जाता, क्योंकि आपने ये बिल्कुल हमारे एक साथी मेहमान ने बिल्कुल सही बात की थी कि ये सारे के सारे बेनिफिशरी हैं। ये अपने वक्त पर जब ताकत आती है तो फिर अपने ताबे करने की कोशिश करते हैं ताकत की बुनियाद पे, वरना फिर ये इसी के पास जब ताकत से महरूम होते हैं तो फिर इसी मीडिया के पास ही आते हैं। और ये आप देखें जो तर्ज अमल है जो साबिक हुक्मरान जमातों का इस वक्त, वो तर्ज अमल जब वो हुक्मरान थे तो नहीं था, बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो भी इसी तरह पाबंदियां लगाते रहे हैं। माजी में भी आप मुस्लिम लीग नून की मिसाल देखें कि बाद मीडिया हाउसेस पर किस तरीके से कदगन लगाई जाती रही। तो ये सेंसरशिप और ये जो ये रेगुलेट करने का जो सिलसिला है ना, ये इसको दो अलग अलग खानों में रखें। अगर रेगुलेट करने की बात की है तो देखिए ये अक्रॉस द बॉर्डर होगा, यानी हर एक के लिए होगा, किसी के लिए किसी पसंद नापसंद की बुनियाद पर नहीं होगा। कानून बनाइए, आप कानून पे अमल कीजिए और उस पर बिला तफरीक अमल होगी। ये नहीं होगा कि आप हुक्मरान जमात के लिए और जो अपोजिशन में है उसके लिए जायज नहीं है। तो पूरी दुनिया में किसी जगह भी मैं देखता हूँ कि रेगुलेट करने पे पाबंदी, रेगुलेट करने के ऊपर तो कोई एतराज नहीं होता। जहाँ पाबंदी आयद की जाती है, जहाँ ये जो सेंसरशिप आयद की जाती है, पूरी दुनिया इस वक्त मौजूद दुनिया इसे गाली समझती है। लिहाजा इस पर तवज्जो देने की जरूरत है और पाकिस्तान का अगर इमेज दुनिया भर में बेहतर करना है तो इसको पर तवज्जो दी जाए, इसको सही किया जाए। अब आप मुझे बताइए, इस वक्त वॉइस ऑफ अमेरिका की जो वेबसाइट है उसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है, आप यहाँ ओपनली नहीं देख सकते। तो ये क्या है? आप इसको रेगुलेट करें। आप कोई गलत खबर है तो आप इसको परसू करें। अच्छा, ये अगर आपकी सेटिस्फेक्शन ना हो असफर साहब, ये पाकिस्तान में आप कह रहे हैं कि वॉइस ऑफ अमेरिका की वेबसाइट नहीं देखी जा सकती? जी बिल्कुल, हमारी हमारी वेबसाइट नहीं देखी जा सकती, आप खोल के देखें। साथ ही आप हमारी वॉइस ऑफ अमेरिका की आधे घंटे के एक प्रोग्राम आज टीवी पे चल रहा था, उसे भी बंद कर दिया गया। तो ये क्या है? ये कौन से रेगुलेशन के तहत आता है? मैं एक मिसाल के तौर पे दे रहा हूँ, मैं अपना मुकदमा नहीं लड़ रहा। सही है, लेकिन ये मिसाल है, आप रेगुलेट करने पे कोई इतराज नहीं है। जी अच्छा, आपने खैर बड़ी अहम बात की है। मैं जरा राना मुबशिर साहब से पूछता हूँ। राना साहब, उन्होंने कहा कि जी अगर मरियम नवाज साहिबा का इंटरव्यू या अगर जरदारी साहब का इंटरव्यू, अगर वो कानूनी तौर पे, अखलाकी तौर पे उसका कोई जवाब नहीं है, तो बजाय ये कि आप फ़ोन करके किसी को कहें कि जी इसको शट अप कॉल दें और कहें कि बंद कर दो उसको, बेहतर नहीं कि आप इसको रेगुलेट कर दें? बेहतर नहीं कि आप इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ के ज़रिए से बताएं? और पैमरा आके ये चोरी छुपे करने का तो फ़ायदा नहीं। पैमरा आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देता, चेयरमैन पैमरा बताता कि जी हमने इस कानून और आइन की शिक के तहत ये बंद किया है, ताकि लोगों की पब्लिक कंजम्पशन के लिए लोगों को तसल्ली होती। अब तो यही होगा ना कि जी सेंसरशिप हो रही। दो चीज़ें इसमें जी, मैं इनको दो एंगल से लेके चलूँगा। एक चीज़ होती है कि आप जो है, मैं इस चीज़ से इत्तेफाक करता हूँ कि लॉज जो हैं उनको आप चेंज करें, मॉडिफाई कर लें, चेंज कर लें और फिर अकॉर्डिंगली उनको इम्प्लीमेंट भी करवाएं। ठीक है, अक्रॉस द बोर्ड। ये नहीं कि 4 मीडिया चैनल वालों को इस तरह से इजाज़त है तो बाकी जो है जनाब उनको रगड़ा दे दो। नहीं, ऐसे नहीं। अगर आप उनको अमेंड कर सकते हैं, अकॉर्डिंगली बॉडी बिठाएं, जर्नलिस्टों की बॉडी बिठाएं, तो पढ़े लिखे जर्नलिस्ट भी हैं। ये नहीं कि सारे निकम्मे बैठे हुए, पढ़े लिखे भी यहाँ पे हैं। सारे मैट्रिक पास नहीं है एंकर, ठीक है, पढ़े लिखे एंकर भी हैं। सो आप उनको बिठाएं, जर्नलिस्ट अच्छे बिठाएं, उनको एक बॉडी बनाएं, उनको डिस्कस करें ना जी, उनसे मेरे से डिस्कस करें, आपसे डिस्कस करें, डिस्कस करें। हम ब्रेन स्टॉर्मिंग करते हैं, हम आपको बना के देते हैं और 10 यहाँ पे और जर्नलिस्ट अच्छे बैठे हुए, उनसे बैठ के डिस्कस करें। आप बैठ के हम उसको एक शेप अप करके डिस्कस करेंगे। किसके साथ? सेठों के साथ। फिर और सेठा ने नाल करना, वो भी कर लो, चलो उनको भी बिठा दे बीच में। बट देन अगेन उनको एक चीज़ शेप अप करके दें और उसको इम्प्लीमेंट करें, वो लॉ बने, इम्प्लीमेंट करें उस पर अक्रॉस द बोर्ड करें। 1 सेकेंडली, एक होते हैं एथिक्स और नॉर्म्स। एथिक्स और नॉर्म्स जो है वो कुछ ऐसे हैं कि अगर आपने किसी बंदे ने, कोई कन्विक्टेड है, कोई भी बंदा कन्विक्टेड है, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, ठीक है, अगर कोई कन्विक्टेड आदमी है तो उसका मॉरली एथिकली आप उसकी चीज़ नहीं चला सकते, उसको नहीं ला सकते। बट एथिक्स जो है
उनके लिए कोई कानून नहीं है, यानी एथिक्स को कानून में आपने खुद अपने वो तो सोशल नॉर्म्स होते हैं वो खुद बनाने, जो कि अनफॉर्चुनेटली नहीं है हमारे, वो खुद बनाने होते हैं ना जी। जो अगर कोई बंदा कन्विक्टेड है, कोई भी बंदा ABC बंदा कोई भी कन्विक्टेड है, उसको अगर आप लेके आएंगे टीवी चैनल पे तो दैट्स मॉरली एथिकली रॉन्ग। सर क्या वीडियो बना के लाके मीडिया चैनल्स को नहीं देते, इदारे लाके देते रहे कि लाओ चलाओ जनाब इनको, वो कन्विक्टेड गलत है, कत्ल किए हुए थे उन्होंने, गलत है, बिल्कुल गलत है, ये भी गलत है, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। और वो उनकी हैसियत क्या है, अगर उसने किसी, वो देखे ना लॉ ऐसा है ना, हर लॉ के अंदर यहाँ पे लूप होल है, ठीक है, लूप होल्स हैं, फ्लॉज हैं, और उनको कैप करने के लिए कोई तैयार नहीं है। क्यों नहीं तैयार? इसलिए तैयार नहीं है कि सबको सूट करता है। बिल्कुल बात ठीक है, जब गवर्नमेंट चाहो तो नशे दूसरे होंगे ने, गवर्नमेंट जो बाहर जाओ तो फिर सारे नु सलाम। अभी आप 10 बंदों को बुला लें, 1 महीने में 10 बंदों को आप, हुकूमत के जो 10 बंदे हैं उनको 1 महीने के लिए बुला लें आप, आपको 10 में से 5 बंदे मिलेंगे जो आपके प्रोग्राम में आने के लिए तैयार होंगे। ये हुकूमत अगर नहीं होगी, कोई भी हुकूमत नहीं होगी, वो 10 छोड़ के 20 आएंगे आपके पास। सो ये ठीक है, उनको उस वक्त ज़रूरत पड़ जाती है और सबको सूट करता है जनाब। क्या जिस तरीके से भी फ्लॉज है उनको कैप अप ना किया जाए। अच्छा इमरान साहब, अगर आपने हामिद मीर साहब का इंटरव्यू जरदारी साहब का आपने इंटरव्यू करना है और इस वक्त जरदारी साहब फिजिकल रिमांड पे हैं, वो प्रोडक्शन ऑर्डर पे आते हैं और आपने उनका इंटरव्यू करना है, अब इस इंटरव्यू के 2 तरह के कंटेंट हो सकते हैं। एक तो ये कन्फेशनल, हाँ, एक तो ये कि आप आसिफ अली जरदारी साहब से एक जर्नलिस्टिक इंटरव्यू प्रोफेशनल इस तरह से करें कि आप उनसे पूछें कि आप पर ये इल्ज़ाम है, इस इल्ज़ाम का जवाब दें, आपका JIT में ये नाम है, आप बताएं कैसे ये हुआ, जरदारी ग्रुप, बहरिया टाउन, मलिक रियाज साहब और ओमनी ग्रुप का ये क्या नेक्सस था। लेकिन अगर आप उनको बिठा के उनसे कहें कि जी जमहूरियत पर लेक्चर दें, तो ये कोई जर्नलिस्टिक इंटरव्यू तो नहीं है ना, ये तो फिर आप उनको ग्लोरीफाई कर रहे हैं। लेट द पीपल डिसाइड सर, लोग सुन रहे हैं, लोग देख रहे हैं, लोगों को फैसला करने दीजिए कि उनको ये इंटरव्यू पसंद आया या नहीं आया। क्या जो सवालात आप पहले कह रहे हैं वो सवालात की लिस्ट आप जरदारी साहब को दे के भेज दें, वो कभी भी प्रोडक्शन ऑर्डर पे नहीं बाहर निकलेंगे, उन्होंने इसके जवाब क्या देने हैं? कोई भी ऐसे सवालात के जवाब नहीं देना चाहता। आप इवन आप किसी भी बड़े हुक्मरान को देख लें, किसी भी पॉलिटिकल एलीट में किसी बंदे को देख लें, वो नहीं चाहता कि उससे इस तरह के सवालात किए जाएं, और लेकिन फिर भी पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर दुनिया भर में ऐसे सवालात होते हैं। ऐसी जर्नलिज्म भी होती है कि यानी हमेशा सियासतदान की कोशिश होती है वो उस जर्नलिस्ट को इंटरव्यू दे या उस जर्नलिस्ट के पास जाए, बड़े सियासतदान की, जो गुडी जो उसके साथ ज़रा ज़्यादा टफ ना करे, उसको परेशान ना करे। और हमारे यहाँ पे जर्नलिस्ट इस बात को समझते हैं, वो कोशिश करते हैं कि गुडी के अंदर ही कोई खबर निकल आए तो निकल आए, और इसकी कोशिश भी करते हैं। जिस जर्नलिस्ट की आप बात कर रहे हैं, उन्होंने मुमकिन तौर पे उन्होंने भी कोशिश की होगी कि जनाब ये इसमें से भी खबर निकल आए, अब वो चला ही नहीं पूरा, किसी को क्या पता उसमें क्या है। लेकिन मामला ये है कि जरदारी साहब का अगर इंटरव्यू जैसा भी है, ये स्टेट पे डिसाइड नहीं करेगी कि वो चलेगा या नहीं चलेगा, कानून डिसाइड करेगा, रियासत कानून के जरिए डिसाइड करेगी, ऐसे डिसाइड नहीं करेगी कि ये वाले का नहीं चलेगा, ये वाले का चलेगा, ये वाले का ठीक है, ये वाले का ठीक नहीं है। देखें, एतराज़ तो हमजा शहबाज साहब आके कैफेटेरिया में बैठ गए और वहाँ पे आके उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, वो भी चल गई थी। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि ये कानून कैसा है, आपने बंदा पकड़ा हुआ है और पकड़ा आपने इसलिए कि वो आज़ाद अगर होता है तो आप उससे इन्फॉर्मेशन नहीं ले सकते, और फिर आपको उसको बार बार छोड़ना पड़ता है कभी किसी कमेटी की मीटिंग के लिए। यानी हफ्ते में 5 दिन वो बंदा बाहर आ सकता है, ये फैसिलिटी उसको अवेलेबल है। सही। तो यहाँ पे आते भी रहे लोग हफ्ते में 5 दिन बाहर, सिर्फ 2 दिन अंदर होते थे, वो वीकेंड पे, सही, और उसके अलावा वो बाहर होते थे सारा हफ्ता। मामला ये है कि इन कवानीन के अंदर गुंजाइश मौजूद है कि इनको ठीक किया जाए, चाहे वो प्रोडक्शन ऑर्डर के हैं, चाहे वो मीडिया से रिलेटेड है, लेकिन सर कानून के साथ, डंडे के साथ नहीं सर। एक ब्रेक डंडे के साथ आप करेंगे, अच्छा काम भी करेंगे, गलत हो जाएगा, गलत होगा, उसका तासुर गलत जाएगा। और जाहिर बात है वो लोग ये इस इंतज़ार में, इस ताक में है कि ये हुकूमत अगर कहीं पे भी कुछ झोल, कोई लचक दिखाए तो फौरी तौर पे उसको मैग्नीफाई किया जाए। तो ये हुकूमत को जो भी करना है उसको किसी कानून और ज़ाब्ते, किसी फ़र्द वाहिद या शख्सी ख्वाहिश पर नहीं। एक ब्रेक पे जाते हैं, ब्रेक से वापसी पे ज़रा आपके और असफर इमाम साहब के सामने रखते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आज अल्ताफ़ हुसैन साहब की हिमायत में बोल रहे हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने 24 जुलाई को अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से क्या बात की है, मैं चाहूँगा ज़रा पहले वो सुन लें, और उससे पहले वो अल्ताफ़ हुसैन साहब के बारे में क्या कहते थे ज़रा वो सुन लें, फिर सवाल जो मेरा होगा वो मैं आपके सामने रखूँ।
آج بلاول صاحب کو الطاف حسین صاحب کے اوپر جو عدالت سے پابندی لگی اس کا ان کو بہت درد ہے، لیکن 29 اپریل 2018 کو بلاول صاحب نے کیا کہا تھا الطاف حسین صاحب کے بارے میں دکھائیں ذرا۔ اب خود اعتراف کر رہے ہیں بلاول کہ الطاف حسین نفرت کی سیاست کر رہے تھے کراچی کے اندر اور سندھ کے اندر۔ تو اصفر امام صاحب، یعنی آج بلاول صاحب کی اپنی پارٹی مشکل میں ہے تو آج انہیں صحافت کی آزادی اور آزادی رائے کا خیال آ گیا ہے، لیکن الطاف حسین صاحب کے بارے میں پہلے ان کی رائے یہ تھی۔ پھر الطاف حسین صاحب وائلنس کو انسائٹ کرتے تھے، وہ ہیٹ سپیچ کر رہے تھے، وہ ٹریگر کر رہے تھے وائلنس کو اور لوگوں کو وہ پرووکیٹ کر رہے تھے۔ کیا اس چیز کی اجازت ہوتی ہے کسی ریاست کے اندر؟ امریکہ میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں۔ بالکل نہیں، دیکھیں میڈیا ایتھکس جو ہے یہاں موجود دنیا میں کہیں بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ کوئی ہیٹ اسپیچ کریں۔ ہیٹ اسپیچ زیادہ بڑا جو سنگین جرم ہے، لیکن بھائی آپ کے یہاں اس کو ریگولیٹ ہی نہیں کرتے نا۔ یہ الطاف حسین کوئی آج چند برس پہلے تک یہ ہیٹ اسپیچ کر رہے ہیں، یہ یا اس وقت سے کر رہے ہیں جب یہ اقتدار میں تھے، ایوانوں میں بھی تھے، یہ تو ہمیشہ سے تقریر اسی طرح کرتے رہے ہیں۔ اور اس وقت جب میڈیا ہاؤسز پر 3 گھنٹے کے لیے ان کی لائیو دکھانے پہ مجبور ہوتے تھے، کہاں تھی ریگولیشن؟ گورنمنٹ کی، ریاست کی ریگولیشن کہاں تھی اس وقت؟ ٹھیک ہے، یہ جو بلاول بھٹو نے بات کہی ہے وہ بالکل صحیح کہی ہے کہ جو ان کو ٹیلی ویژن پہ آنے سے، میڈیا پر آنے سے جس وجہ سے روکا گیا ہے، وہ اس سلسلے میں مزاحمت بالکل ہونے چاہیے، کیونکہ یہ جانتے ہیں کہ وہ جو طریقہ کار ہے وہ بڑا مؤثر ثابت ہوا اور الطاف حسین کو بلیک آؤٹ کیا گیا، الطاف حسین کو میڈیا سے غائب کیا گیا، تو ان کی پارٹی بھی تقسیم ہو گئی اور ان کا رابطہ عوام سے نہیں رہا اور اس طرح ان کی طاقت کو توڑنے میں کامیابی حاصل ہوئی۔ تو یہ ان کو بھی پتا ہے کہ اس طریقے سے اگر ان کے اوپر پابندیاں لگتی رہی مستقبل میں، جو کہ ابھی جس کی ابھی بظاہر ابتدا نظر آتا ہے، تو یہ ان کے سیاسی کیریئر پر اثر انداز ہوگا۔ تو لہذا یہ ان کا ایک سوچا سمجھا بیان ہے اور موقف ہے کہ انہیں وہ ان تمام قوتوں کو جو متاثرہ قوتیں ہیں، ان تمام قوتوں کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، تو اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں۔ میں یہاں میڈیا کے حوالے سے ایک بات کرنا چاہوں گا کہ یہ ایتھکس جو ہے نا، آپ ایتھکس کو مضبوط کیجئے، ایتھکس کی تعلیم ہونی چاہیے، لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے قاعدہ قانون کیا ہے اور اس کے پاس چیک اینڈ بیلنس کا ایسا نظام ہونا چاہیے۔ میں یہاں امریکہ میں بیٹھا ہوں، میں کسی فرد کی کوئی خبر بنا رہا ہوں تو کم از کم 2 سورسز مجھے کنفرم کرنا ضروری ہے، کم از کم 2، اس 2 سے زائد ہو لیکن 2 ایک۔ دوسری بات یہ کہ جس کی میں خبر چلا رہا ہوں تو اس کا اپنا موقف شامل کرنا میرے لیے لازمی ہے۔ اگر میں یہ نہیں کرتا اور کہیں سے بھی کچھ لگتا ہے کہ میں اس کے اوپر کوئی باعث ہوا ہوں، کوئی نفرت کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے، تو خود میڈیا ہاؤسز اس کو چیک کر لیتی ہیں۔ کہیں قانون کی طرف آنے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی قانون بعد میں گرفت لیتا ہے، پہلے خود میڈیا ہاؤسز سے کرتا ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ کہ یہاں پہ میڈیا ہاؤسز میں صحافیوں کی اور جو اسٹاف کی باضابطہ مستقل ٹریننگ کا سلسلہ جاری رہتا ہے اور ان کو ایتھکس بتائی جاتی ہیں، ان کو قاعدے قانون بتائے جاتے ہیں، ان کو کاپی رائٹس بتائی جاتی ہیں۔ اب مجھے بتائیے کہ کاپی رائٹس کا کیا تصور ہے پاکستان کے اندر؟ ہم کسی کے بھی ساؤنڈ بائٹ، کسی کے بھی آڈیو، کسی کے بھی ویڈیو استعمال کر لیتے ہیں اور ہمیں کسی قانون کا خطرہ ہی نہیں ہے۔ آج تک اس حوالے سے نہ قانون بنا ہے اور نہ قانون پہ عمل کرنے کا کوئی تصور ہے۔ اب مجھے بتائیے کہ کسی کے بھی گانا اٹھا کے چلا دیا، کسی کے میوزک کو اٹھا کے چلا دی، تو آپ کو کہیں کوئی روک ٹوک نہیں ہوتی۔ تو یہ ریگولیشن کس میں آتا ہے؟ ریگولیشن بالکل دوسری چیز ہے۔ ریگولیشن کی جو بات کی ہے عمران خان صاحب نے، اس کو ہر حلقے سے سپورٹ ملے گی، لیکن ہم دیکھتے ہیں دوسری طرف ریگولیشن کے نام پہ اگر پابندیاں لگائی جا رری ہوں گی تو اس کا نتیجہ ٹھیک نہیں ہوگا اور یہ کل کو خود ان کو اسی پابندی کے نتیجے میں اس کے پابندی کے یہ شکار ہوں گے۔ آج جبکہ عمران خان صاحب نے خود کہا ہے کہ وہ سب سے بڑے بینیفیشری ہیں اس میڈیا کے، ان کو ان کی آواز یہ میڈیا بنتا رہا ہے اور آپ جب اقتدار میں آئے ہیں تو ان کا رویہ بالکل مختلف ہو رہا ہے۔ ریگولیٹ کریں میڈیا کو، ریگولیٹ ہر سطح پہ کریں اور ضروری ہے اسے قاعدے قانون بنائے، لیکن اکراس دی بارڈر ہوگا، وہ ہر ایک کے لیے ہوگا، کسی پسند ناپسند کی بنیاد پہ نہیں ہوگا۔ دنیا بھر میں یہی طریقہ ہے۔ بالکل رانا صاحب، بہت ساری چیزیں شاید قانون میں نہیں ہوں گی ابھی تک، جیسے ہم کہہ رہے ہیں کہ قانون میں سکم ہے تو یہ سارا کچھ لاء کو بائی پاس کر کے ہو رہا ہے نا۔ اگر یہ لاء میں ہوتا تو شاید لاء کو جو ہے وہ ٹریگر کیا جاتا۔ تو اب جو ایتھکس ہیں، اگر مجھے لاء کا کوئی لوپ ہول نظر آ رہا ہے
تو کیا مجھے خود اپنے اوپر کوئی ایتھکس اپلائی نہیں کرنا چاہیے ایز اے جرنلسٹ؟ کیا مجھے اس لوپ ہول کا استعمال کر کے اور ایکسپلائٹ کرنا چاہیے لیکنیس آف لا کو؟ کرنے چاہیے جی، ہمیں اپنے آپ پہ بھی رولز اینڈ ریگولیشن خود اپلائی کرنے چاہیے. دیر از اے ریزن فار دیٹ. دیکھیں جب آپ نے، جیسے ہمارے دوست ہیں اسفر صاحب وائس آف امریکہ میں کام کرتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو شروع میں اپنا اگزامپل دیا کہ جب میں امریکن نیوز پیپرز کے لیے لکھا کرتا تھا تو آپ کو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، اگر میں نے آپ کے خلاف کوئی سٹوری لکھنی ہے تو مجھے آپ کا موقف جاننا ضروری ہے. اگر میں نے آپ کا موقف نہیں لیا، میں نے 4 سورسز سے اس کو چیک نہیں کیا، ڈبل چیک نہیں کیا، کاؤنٹر چیک نہیں کیا، اور پھر میں نے سٹوری چھاپ دی ہے، وہ چھپے گی نہیں، وہ چھپے گی نہیں. میرا ایڈیٹر لے گا ہی نہیں اس کو، سٹوری کو. وہ کہے گا بھائی تم نے عباس کے خلاف سٹوری لکھی ہے، اس کا موقف کدھر ہے؟ نہیں ہے جی، وہ تو نہیں ہے تو سٹوری نہیں ہے، ختم ہوگی بات. سو میں وہ اسی طرف دوبارہ آنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں آپ جرنلزم کریں، انویسٹیگیٹو جرنلزم کو پروموٹ کریں نمبر 1، اور انویسٹیگیٹو جرنلزم کے رولز اینڈ ریگولیشن جو ہے اس کو اپنائیں آپ. ٹھیک ہے، وہ ایک 4 صفحوں کی کتاب ہے وہ ساری، ٹو لیٹ می پٹ اٹ دس وے، 4 صفحے ہیں ٹو بی ویری آنیسٹ. اس کو فالو کر لیں، کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے. نمبر 1 اس میں ذرائع نہیں ہوتے، جو میں بار بار کہتا ہوں اس میں ذرائع نہیں ہوتے، اس میں چیکس ہوتے ہیں، کاؤنٹر چیکس ہوتے ہیں، اور اس میں جس کے خلاف ہے اس کا موقف ہوتا ہے. سمپل سی بات ہے، اور ہونا بھی چاہیے. اس میں ٹائم زیادہ لگتا ہے. اسی طرح آپ جرنلزم جب کر رہے ہوتے ہیں، جرنلزم میں بھی، الیکٹرانک جرنلزم کی اگر ہم بات کریں تو الیکٹرانک جرنلزم میں بھی یہ ہے، اس کو فالو کر لیں. اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اس میں آپ خود بہتر فیل کریں گے. آپ یہ جو کمرشل جرنلزم ہے اس کا جو ایلیمنٹ ہے، جس میں کمرشل انٹرسٹ بھی ہے، جس میں پولیٹیکل افیلیشنز بھی ہیں، جس میں ریٹنگ کی ریٹ ریس بھی ہے، تو اس میں تو یہ ڈیسیژن تو کسی ورکنگ جرنلسٹ کے پاس نہیں ہے. یہ ڈیسیژن تو اوپر ہے. یہ اوپر اس لیے چلا گیا ہے ڈیسیژن، یہ آپ میڈیا ہاؤسز کے آنرز کی بات کر رہے ہیں، یہ اوپر اس لیے چلا گیا ہے کہ نیچے جو ڈیسک ہے نا وہ 0 کر دیا گیا. کمپرومائز، ٹھیک ہے، کمپرومائز 0 ہی ہو گیا نا جی. کمپرومائز تو مطلب کمپرومائز ہی کر لیں، 0 ہو گیا، کیونکہ وہاں پہ ایڈیٹوریل بیلنس نہیں، ایڈیٹوریل چیک نہیں رہا. ایڈیٹوریل چیک چلا گیا آپ کے مالک کے پاس، تو مالک کا جو انٹرسٹ ہوگا وہ اکارڈنگلی آپ اس کو فالو کریں گے. سمپل، دیر از نو راکٹ سائنس ان دیٹ. سو آپ بیسیکلی جو ہے آپ ریٹنگ کے چکر، یس یو آر ایبسولوٹلی رائٹ، ہم لوگ ریٹنگ کے چکر میں پڑ گئے. ریٹنگ کے چکر میں ہم اپنا جرنلزم جو تھا، جو ریئل جرنلزم تھا، اس کو بھول چکے ہیں. ٹھیک ہے، ہم ریئل جرنلزم جو ہے، کمرشل جرنلزم ہے جی، انہیں اشتہار نہیں ملیں گے جی. ٹھیک ہے. اچھا، ایک بڑے مزے کی آپ کو بات تو دیکھیں، آپ یہاں پہ بیٹھ جاتے ہیں، آپ امریکن میڈیا دیکھ لیں، الیکٹرانک میڈیا دیکھ لیں. ٹھیک ہے، الیکٹرانک میڈیا میں جس بندے کے بال زیادہ گرے ہوں گے نا اس کو، اور وہ بڑا اچھا سمجھا جائے گا. ہمارے اندر ڈائی کر کر کے تو ہم لوگ بیڑا گرک کر دیں. کیوں؟ کہ جی مارکیٹنگ والے کہہ رہے ہیں کہ جی فلاں اینکر کے بال جو ہے نا جی گرے ہو گئے ہیں جی، تو اس کو جناب ڈائی کر لو. میں پھر ان کرانی پہن گئے. اب لاسٹ میں ذرا آپ کو دکھاتے ہیں جی ڈیموکریسی جو ہے اس میں وہ کس حد تک دنیا میں ایوالو کر چکی ہے. ہم تو یہ صحافت کے اوپر بات کر رہے ہیں، کس حد تک ایوالو کر چکی ہے. برطانیہ کے نئے وزیر اعظم ابھی گزشتہ ہفتے جب وہ حلف اٹھانے کے لیے، بلکہ وہ بکنگھم پیلس جا رہے تھے جب کوئین سے ملنے کے لیے، تو ذرا دکھائیں فوٹیج جی. ان کا راستہ جو ہے وہ، یعنی پرائم منسٹر حلف اٹھانے کے لیے جا رہا ہے، کوئین سے ملنے کے لیے جا رہا ہے بورس جانسن، اور اس کا راستہ، اس کی موٹر کیڈ کو روک دیا گیا. وہاں پہ پروٹیسٹر سڑک پر آ گئے اور انہوں نے راستہ روک دیا. یہ کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جو اس وقت پورے یورپ میں اور پورے امریکہ میں ایک تحریک چل رہی ہے کہ کس طرح سے ماحول کو صاف کرنا ہے، یہ وہ پروٹیسٹر ہیں جو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، اور انہوں نے موٹر کیڈ کو روک دیا اور کوئی لاٹھی چارج کرنے کی کسی کو ان پر جرت نہیں ہوئی ہے. کسی کو واٹر کینن چلانے کی جرت نہیں ہوئی ہے. کسی کو یہاں پہ پولیس کے گماشتے کھڑے کرنے کی ضرورت نہیں. بڑے طریقے سے ڈسپلن سے وہاں سے موٹر کیٹ، اور صرف 2 گاڑیاں ہیں جس میں جا رہا ہے برطانیہ کا پرائم منسٹر، اور اس کو وہاں سے ریسکیو کر کے نکال کے لے گیا. تو عمران خان صاحب، جمہوریت تو کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے. یہ ہمارے ہاں جو آزادی صحافت سے لے کے اور یہ کلچر جو ہے، تو یہ ریئل ڈیموکریسی کے لیے اپوزیشن اور گورنمنٹ دونوں کو ان ویلیوز کو اپنانا ہوگا. آپ کو پتا ہے امام الحق کے ساتھ کیا کیا ٹی وی چینلز نے پچھلے 1-2 دنوں میں؟ پرسنل کنورسیشن ہے بھائی. وہ جس طرح مرضی ٹیکل کریں، جس طرح مرضی معاملات کو دیکھیں، ذاتی معاملہ ہے. یہ کام آپ کر کے دیکھیں برطانیہ میں، یہ کام آپ کر کے دیکھیں کسی مہذب معاشرے میں. آپ کا ادارہ نہ بند کروا دے وہ آدمی تو پھر آپ کہیے گا. یہاں پہ آپ، کیونکہ آپ کو ان کی شکل اچھی نہیں لگتی، آپ کو یہ لگتا ہے کہ جناب وہ اس کا کسی ایک خاص گروپ کے ساتھ تعلق ہے، تو ہم پرسنل ہوئے ہیں، ہمیں اپنے بندے کھلانے ہیں.
इतनी सियासत तो हो गई है कि अब टीवी चैनल डिसाइड करना चाहते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम का ओपनर कौन होगा, वन डाउन कौन होगा। क्या एक टीवी चैनल है वो कराची के लड़के खिलाना चाह रहा है, एक टीवी चैनल है वो लाहौर के पंजाब के लड़के खिलाना चाह रहा है। भाई ये क्या चल रहा है? वो इमामुल हक की एक पर्सनल कन्वर्सेशन टीवी चैनल्स क्रिकेट को ड्राइव कर रहे हैं सर, उसका कोई कसूर नहीं था लड़के का, ये सारा कसूर टीवी चैनल का है। ये जर्नलिज्म नहीं है जो उसके साथ ज्यादती किया है, इन्होंने सख्त ज्यादती की है। और मैं ये कहूंगा कि उसके कंटेंट को वो भूल जाए और वो केस करे इन सारे चैनलों के ऊपर कि जनाब इन्होंने मेरे साथ ज्यादती की है, और अदलिया को इंसाफ देना चाहिए ऐसे आदमी को। यानी उसका क्या कसूर है बच्चे का भाई? यानी हम रोजाना बेशुमार लोगों के साथ चैट तो करते फिर हैं, इमरान खान सही कोई कह रहे भी हैं, निकाले बेचारा और कि उसका ये- वो क्लिप निकाले और निकाल सर देखें, लेकिन उसके लिए कानून किसी तरीके से ऐसा नहीं है कि वो बल्ला पकड़ के आ जाए और के बंद करो टीवी चैनल, मैं तो नहीं चलाऊंगा पर वो ऐसे नहीं होगा, कानून के साथ ही होगा सर, कानून के साथ। लेकिन इमाम के साथ ज्यादती हुई है। बतौर मीडिया पर्सन मैं पर्सनली मादरत करता हूँ, क्योंकि मीडिया के लोगों ने किया है, तो इमामुल हक साहब हमारी तरफ से मादरत कबूल फरमाएं, बाकी जिन्होंने किया है उनको वैसे आपको छोड़ना नहीं चाहिए। सही, बहुत बहुत शुक्रिया इमरान खान साहब। एक ये इमरान खान साहब है, इमरान खान साहब है, हम दोनों के दरमियान पिसे हुए हैं। और राना मुबशिर साहब आपका बहुत शुक्रिया। असफर इमाम साहब हमारे साथ है वाशिंगटन डीसी पे से, आपका बहुत शुक्रिया। देखिए वज़ीर आज़म ने जो बात की है, खैर इसको कभी ना कभी तो होना था। मीडिया चूँकि इस वक्त फोर्थ पिलर ऑफ द स्टेट है, मीडिया सोशल सेंटिमेंट्स को ड्राइव करता है, मीडिया पब्लिक ओपिनियन को मोल्ड करता है, मीडिया हुकूमतें बना सकता है, हुकूमतें गिरा सकता है, मीडिया रियासत को स्टेबल कर सकता है, मीडिया रियासत को अनस्टेबल कर सकता है। लिहाजा इतनी बड़ी ताकत को अगर रेगुलेट ना किया जाए तो ये पाकिस्तान जैसी ऐसी रियासत के लिए जो अभी उठना शुरू हुई है उसके लिए बहुत ख़तरनाक हो सकता है। आपसे मुलाकात होगी कल, देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।